स्टेशनों पे देखो, हम लोग सफर में रहते, हमने बाप देखे स्टेशन पे सूखी रोटी भिगो के खाते देखा हमने बाप को। क्यों? क्योंकि बच्चों के लिए 4 पैसे बचाना चाहता है, वरना मार्केट में क्या नहीं है। जाके देखो, कोई टंकी का पानी पीता है मजदूर, कोई गड्ढे का पानी पीता है। क्या उनके सामने पानी की दुकानें नहीं? क्या उनके सामने बिस्लेरी नहीं? वो भी तो 150 रुपए शाम तक कमाएगा, 250, 400, 500 कमाएगा। वो भी चाहता 20 रुपए की बोतल ले लेता, लेकिन कभी उसने 20 रुपए पानी में खर्च ना करके कभी गड्ढे के पानी से प्यास बुझाई है, कभी उसने टंकी का पानी पिया है। उसका भी तो जी चाहता था कि वो भी कभी ठंडे पानी से प्यास बुझाता, लेकिन उसको ख्याल आया आज 20 रुपए बचा लो, शायद के बेटी के दुपट्टे में काम आ जाए। आज 20 रुपए बचा लो ताकि बेटे की फीस में काम आ जाए। आज 20 रुपए कमा बचा लो ताकि बच्चे का कोर्स खरीद सको। आज 20 रुपए बचा लो ताकि बच्चे के जूते खरीद सको। हर दिन वो तेरे लिए बचाता रहा, और आज सुन कान खोल के, और माँ ने दूध पिलाया है, हजम करके दिखाना। और जिसके लिए माँ बाप जोर लगा के, जिसके लिए माँ बाप से न लगा के, तुझे पता भी है कि नहीं, वो बीवी जिसके लिए माँ बाप जोड़ देते हो, खुदा की कसम इसने तुझे हट्टा कट्टा देखा है, तब निकाह के लिए तैयार हुई है। इसने तेरी कमाई देखी है, तब तुझे अपनाया है। तेरी जमीन देखी है, तब तुझे शौहर बनाया है। इसने तेरी हैसियत देखी है, तब तुझे अपनाया है। उन माँ बाप को सलाम कर। अगर खाना भी होता है तब भी माँ बाप कहते हैं हमारा है, लूला होता है तब भी कहते हैं हमारा है, अगर निकम्मा होता है तब भी माँ बाप कहते हैं हमारा है। जिसे दुनिया ठुकराती है उसे आगे बढ़ के माँ बाप सीने से लगाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, हज़रत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रज़ा साहिब क़िबला। भाई सुने जरा, बड़ी चीज है मामा। मैसेज मिस कॉल आ गई। अक्सर खाने की फिक्र माँ बाप को होती है। लिख लो, तुम्हारी कितनी भी लाडली बीवी हो ना, इतनी फिक्र तुम्हारी नहीं कर सकती जितनी फिक्र तुम्हारी माँ कर सकती है। ये लिख लेना मेरी बात। आज मैं बता रहा हूँ, शायद पैदाइश के बाद आज तक आपसे किसी ने ना कहा हो, लेकिन आज फारूक भाई ने अकीके के मौके पे हमें और आपको एक जगह बैठाया। चूंकि माँ बाप की मोहब्बतें हैं, आज ये इनके लिए इतनी बड़ी कुर्बानी कर रहे हैं। कल बच्चों को कोई याद भी तो दिलाए कि आज तुझसे 10 रुपए की दवा नहीं दिलाई जा रही, इस बाप ने तेरे अकीके के मौके पे लाखों में खर्च किए थे। कल याद दिलाए ना औलाद को ये भी, और ये बात याद रहेगी। क्योंकि आज ऑनलाइन ये बूढ़े भी हो जाएंगे तो बच्चे देखेंगे कि एक दिन ऐसा भी आया था, ऐसा भी आया था। आज माँ बाप के लिए वक्त नहीं है। हमारे खाने पर सिर्फ माँ बाप को फिक्र होती है। हम रातों में चलने वाले लोग कभी 3 बजे कभी 2:30 बजे आते हैं, कभी घर से लेट निकलते हैं तो रोड पे 10 बजे 9 बजे 11 बजे बूढ़े माँ बाप खड़े मिल जाते हैं। कैसे खड़े? हम लोग रोकते गाड़ी, यार हो सकता है मदद की जरूरत है, पूछे क्या कहाँ जाना है, उससे पूछते कहाँ जाना चाचा, कहता जाना कहीं नहीं, यहीं तक आया था। क्यों? कहने लगा अभी बेटा शहर से नहीं आया। इसलिए माँ बाप रोड पे आ गए क्योंकि बेटा शहर से नहीं आया। क्या कभी बेटा भी इसलिए आया कि अभी अब्बा शहर से नहीं आए? क्या कभी फिक्र हुई इतने बेटे को कि अभी बाप वापस नहीं आया है? दस्तरखान लग गया, खाना खाने उठे, बैठे थे खाने के लिए, घंटी बज गई। क्या ये हर माँ की कहानी नहीं? दोस्त ने कहा जल्दी आ, मैं बाहर खड़ा हूँ। दस्तरखान छोड़ा, माँ कहती रहेगी लल्ला खाना खा ले। और बड़े बूढ़े माँ बाप तो एक बात कहते हैं, अर्शिद भाई कहते हैं कि खाना छोड़ के नहीं जाते, पीछे से ही आवाज आती है, खाना छोड़ के नहीं, रोटी छोड़ के नहीं जाते। ये माँ बाप कहते हैं हमारे, रोटी छोड़ के नहीं जाते, पागल इसे खा जा। कह रहा बस अभी आया, ये कह के निकल गया। तू गया, तूने यारों के साथ चिकन उड़ाया, फ्राई उड़ाया, चकेजी उड़ाया, जाने क्या क्या उड़ाया, नाश्ता खा के बैठ गया, फिर यारों के साथ गप्पे शप्पे चलते रहे। लेकिन मुझे पता है माँ ने इसीलिए नहीं खाया कि जब बेटा आ जाएगा वो खा लेगा फिर मैं खाऊंगा। ये समझे इनके दर्द कि वो आ जाएगा उसको खिलाने के बाद खाऊंगी, ये सोच के माँ ने नहीं खाया। और खैर हम लोगों के बड़े बूढ़े क्या करे, कहाँ जा रहे हो? छैल छैल, हमें आज तक छैल का माना नहीं पता। हमारे दादा कहते थे इधर चले छैल, अब आए छैल घर में। रात के 12 बजे माँ वही सादा
सीधे दिल माँ बैठी थी दस्तरखान पे, गुस्सा आ गया उसको। उसने कहा इतनी देर लगा दी, तुम्हें टाइम भी नहीं दिखता। माँ का गुस्सा जायज था। तो ये क्या कहते हैं, मुंह बंद रख के कर। माँ कहती है मैं कुछ गलत थोड़ी कह रही हूँ, यही तो कह रही हूँ जल्दी आता। तो वो कहता मैं तुझे पागल दिख रहा हूँ, अच्छे बुरे की मुझे तमीज नहीं है, मुझे नहीं पता है क्या अच्छा है क्या बुरा है, मुंह बंद कर। और तुझे खुदा का वास्ता, ये आवाज जो रात के 1 बजे 12 बजे 2 बजे तेरे कानों से टकराती है ना, ये जहमत नहीं होती, खुदा की रहमत होती है। आज इसका इंतजार तुझे बुरा लग रहा है ना, आज इसकी आवाज तुझे कुत्ते जैसी लग रही है। आज कहता है कभी की तरह ना बोला कर, खुदा की कसम जिस दिन ये सफेद कफन में लिपट के चली जाएगी, जिस दिन कब्रिस्तान चली गई, क्या गारंटी देता हूं मैं तुझे, रात के 1 बजे आना 2 बजे आना, किसी को दस्तरखान पे तेरा इंतजार नहीं होगा, कोई तुझसे पूछने वाला नहीं होगा। जिस दिन माँ बाप चले जाएंगे, घर में किसी को तेरा इंतजार नहीं होगा, उस दिन तो घर के अंदर आएगा लेकिन तेरे कान तरस जाएंगे। काश वो डांटने वाली आवाज फिर से आ जाए, फिर से कोई आवाज देगा मैं, उस दिन तेरे कान तलाश करेंगे। तुझे वो टूटी चारपाई तो दिखाई देगी लेकिन लेटने वाली मां नहीं होगी, वो दीवार से लगी लाठी दिखाई देगी लेकिन पकड़ने वाला बाप नहीं होगा। उस दिन तुझे पता चलेगा तूने कितनी बड़ी दौलत को खो दिया है और तुम्हें खुदा का वास्ता अगर मैं तो इनकी कदर कर लो, कल अगर ये नहीं होंगे सारी दौलत उठा के फिरना, दुनिया से भीख मांगना और कहना एक बार माँ का चेहरा दिखा दो, पूरी दौलत लेकर भी कोई माँ बाप नहीं दिखा सकता है, इसलिए कि दौलत मेहनत से मिलती है, माँ बाप खुदा की रहमत से मिला है। इसलिए माँ बाप की लंबी उम्र की भीख मांगो। और माँ बाप होते हैं, माँ बाप होते हैं। वो किसी ने एक शेर कहा था, फरकान भाई, मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर के थोड़ा सा सुकून पाती है माँ। हाँ, प्यार कहते हैं किसे और मांगता क्या चीज है, कोई उस बच्चे से पूछे जिसकी मर जाती है माँ। समझे इस चीज को, बड़ी अच्छी बात कहती है मुनव्वर राना आदमी, गलत बात बड़ी अच्छी कही। उसने कहा बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तमासमान छुआ। बात बड़ी अच्छी कही। मैंने कहा था नसीहत और दीवार पे हो तो फिर हमें दीवार से मतलब नहीं, नसीहत से मतलब। मुंह खराब था, बात अच्छी कही उसने, है ना। बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तमासमान छुआ। और वो बात भी मुझे बहुत अच्छी लगी। किसी ने कहा था कि माँ जब उठाती है ना तो कमर तक उठाती है, वो बाप जब उठाता है तो कंधे तक ले जाता है। उसने पूछा था कि ये क्यों है, किसी अक्लमंद ने जवाब दिया, अच्छी बात थी। उसने कहा माँ इसलिए कमर तक उठाती है, वो चाहती है मेरा बेटा भी वहां तक देख ले जहां तक मैं देख रही हूँ। और बाप जो कंधे तक उठाता है तो वो इसलिए उठाता है कि जो मुझे भी नजर नहीं आ रहा है ना, वो मेरे बेटे को नजर आ जाना चाहिए। क्या इनके बदला करेंगे, क्या इनका बदला देंगे, है ना। बुलंदियों से, बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में माँ ने तबासमान छुआ। माँ बाप होते हैं। मौत की आगोश में जब तक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर के थोड़ा सा सुकून पाती है माँ। याद रखिए माँ औलाद की बड़ी फिक्रमंद होती है, बड़ी फिक्रमंद होती है। मुझे बात याद आई, खातून जन्नत सैयदा तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा नकिया तकिया ज़किया राकिया साजिदा आबिदा खातून जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जिंदगी के आखिरी अय्याम में हज़रत अली घर आए। सुने माँ बाप क्या होता है, जो है ना सर, अभी नहीं थके ना भाई। घर आए, बोला खातून जन्नत देखा आज घर में झाड़ू लगा रही, सफाई कर रही, सारे काम कर रही, खातिमा एक तरफ खड़ी है। हज़रत अली कहते फातिमा आज खैर तो है, लगता है तबीयत ठीक हो गई, सारे काम खुद कर रही हो।
خادمہ نے اتنا سنا کہنے لگی علی پتہ نہیں آج ہوا کیا ہے، خاتون جنت کو کہ سارے کام اپنے ہاتھ سے کر رہی، اپنے ہاتھ سے کر رہی۔ حضرت علی آئے، فاطمہ خیر ہے؟ جی علی، آج سارے کام اپنے ہاتھ سے کر رہی ہو، شکر ہے اللہ کا، لگتا ہے طبیعت ٹھیک ہو گئی ہے۔ تو دیکھا حضرت علی کے چہرے کو، کہنے لگی علی میں نے سارے کپڑے دھل دیے، یہ امامہ رہ گیا جو آپ کے سر پہ، فرصت ہے تو دے دے ذرا اس کو بھی دھل دوں۔ حضرت علی نے امامہ بھی دے دیا، خاتون جنت نے وہ بھی دھل لیا۔ اس کے بعد شہزادوں کو بلایا، نہلایا، جب صاف کیا اور آنکھوں میں سرما لگانے لگی نا تو رونے لگے۔ حضرت علی نے دیکھا، فرمانے لگے فاطمہ خیر تو ہے نا، آج خلاف معمول کام کر رہی ہو؟ کہا کیوں؟ کہا جب بیٹوں کو سجاتی تھی تو مسکراتی تھی اور چومتی تھی، آج رو رہی ہو؟ ایک بات کہی خاتون جنت نے، علی آج آخری بار بیٹوں کو نہلایا گیا، کل میرے بعد پتہ نہیں میرے بیٹوں کو کون نہلائے گا، میرے بیٹے مجھ سے جدا ہو رہے ہیں۔ علی اس خیال نے رلا دیا، اتنا سننا تھا، حضرت علی سکتے میں آگے، فاطمہ کیا بات کر رہی ہو؟ کہتی علی بات سنیں، تہجد پڑھ کے مصلی پہ بیٹھی تھی، فجر کے انتظار میں آنکھ لگ گئی، خواب میں حضور آئے تھے، وہ فرمانے لگے فاطمہ سحری کھالی بیٹھی، پریشان نہ ہونا، آج سحری علی کے دسترخوان پہ کھائی ہے، افطار ہمارے دسترخوان پہ کرنا ہے۔ لگتا ہے علی آج میں جانے والی، میرے بابا آئے تھے، حضرت علی نے اتنا سنا نا، ہاتھ پکڑا، خاتون جنت سنے ماں کیا ہوتی ہے، خاتون جنت فرماتے شہزادو جی امی کا جاؤ نانا کے مزار کو ماں کا سلام کیا ہو، یہ کہہ کے بچوں کو بھیج دیا آپ نے، اور حضرت علی کا ہاتھ پکڑا، کہنے لگے علی کچھ بات کہوں؟ حضرت علی فرماتے فاطمہ کہو، کیا بات ہے؟ کہتے آج تک میں نے کچھ نہیں مانگا، آج مانگنا چاہتی ہوں۔ اتنا سنا حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو آ گیا، فاطمہ آج تک کچھ نہیں مانگا، آج مانگ رہی ہو، کیا چاہیے؟ ہاتھ پکڑا خاتون جنت نے حضرت علی کا، آپ لے کر کے بیٹھی، کہا علی کہا آؤ تو صحیح، کہا کیا بات ہے؟ کہا علی ذرا ہاتھ دو۔ حضرت علی نے ہاتھ بڑھایا، ایک ہاتھ خاتون جنت کے ہاتھ میں ہے اور ایک ہاتھ حضرت خاتون جنت نے اپنا دامن خاتون جنت نے ہاتھ میں دیا علی کے، کہتے ذرا پکڑو تو صحیح، ایک ہاتھ علی نے، ایک کونا علی نے پکڑا، دوسرا کونا خاتون جنت نے پکڑا۔ اب نبی کی بیٹی کہہ رہی ہے اے علی آپ کے ساتھ اتنی زندگی گزاری ہے، اگر کوئی خطا ہو گئی ہو تو معاف کر دیا جائے۔ اتنا سننا تھا، علی کی چیخ نکل جاتی ہے، فاطمہ میرے ساتھ اتنے دن گزارے ہیں، تم خطا کی بات کر رہی ہو، آج تک کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی شکایت نہیں کی، یہاں تک کہ واقع کیے کبھی روٹی تک کا سوال نہیں کیا۔ اے فاطمہ کیا کہنا چاہتی ہو؟ کبھی عرض اتنا سا ہے اگر کوئی خطا ہو گئی ہو تو کس خطا کی بات کرتی ہو؟ کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ تم نے کھانے کا حکم دیا ہو، مجھے بنانے میں تاخیر ہو گئی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے تم نے کسی چیز کو کہا ہو، مجھے کرنے میں دیر ہو گئی ہو، یہ کوئی خطا ہو گئی ہو تو معاف کر دیا جائے۔ حضرت علی کہتے ہیں فاطمہ خدا کی رضا کے لیے میں نے تجھے معاف کیا، لیکن ایک وعدہ پوری کر کے جا۔ کا کون سا وعدہ؟ کہ جب قیامت کا دن ہوگا مصطفیٰ بھی کھڑے ہوں گے، خدیجہ بھی کھڑی ہوگی، فاطمہ جب علی سامنے آئے تو مصطفیٰ سے میری شکایت نہ کر دینا، کہیں یہ نہ کہہ دینا کہ جس کے حوالے کر کے آئے تھے، جس نے دو وقت کی روٹی نہ دی، اس کے گھر چھوڑ کے آئے تھے، جہاں کبھی پیٹ بھر کے نہ کھایا، اس کے حوالے کیا تھا۔ خاتون جنت رو دیتی ہے، کہتے علی وقت کم ہے، جلدی سے میری بات سن لی جائے۔ حضرت علی کہتے ہیں فاطمہ کہو تو صحیح، اب ذرا غور سے سننا پیارے۔ خاتون جنت کہتی ہے اے علی کوئی کمی ہو گئی ہو تو معاف کر دیا جائے۔ آج میں پوچھنا چاہتا ہوں، جب شوہر انتقال کر جاتا ہے تب بیویاں کفن سے لپٹ کر کہتی ہیں اجی معاف کر دو جو غلطی ہو گئی، اور میری بہن بیٹی اب یہ کفن میں لپٹ چکا ہے، اب کچھ نہیں ہونے والا، اگر معافی مانگنی تھی تو اس کی زندگی میں مانگ لیتی، اگر راضی کرنا تھا جیتے جی کر لیتی، اس لیے کہ تیری جنت رب نے اس کے قدموں میں رکھی ہے۔ فرمایا گیا جو عورت اس حال میں دنیا سے جائے اس کا شوہر اس سے راضی ہے، اللہ مرنے کے ساتھ ساتھ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیا کر۔ لیکن مرنے کے بعد کفن نوچے گی معاف کر دو،
اور پہلے کہتی تھی مر جا ٹرک کے نیچے جا کے، تیری شکل نہ دیکھوں، تو لوٹ کے نہ آئے، یہ دیتی تھی تانے. آج لپٹ کے کفن سے کہہ رہی ہے معاف کر دو. میری بہن یہ معافی تلافی سب جیتے جی ہوتی ہے، مرنے کے بعد تو پھر یہ رجسٹر بند ہو گیا. اب تو اللہ ہی مالک ہے. اس سے پہلے کے سانسیں جو ہیں وہ بند ہوں اور ہمیشہ کے لیے رشتے ٹوٹ جائیں، ان کی زندگی میں معافی مانگے. اگلی بات جو خاتون جنت نے کہی تھی، دل تڑپتا ہے ماں باپ کیا ہوتے ہیں. خاتون جنت نے کہا تھا علی میں اجازت دیتی ہوں تم دوسرا نکاح کرو، لیکن یاد رکھنا جب دوسرا نکاح کر لو نا تو علی مجھے نہ بھول جانا، میری قبر پہ آتے جاتے رہنا. علی مجھے تمہارا انتظار رہا کرے گا. یہ نبی کی بیٹی باتیں کر رہی خاتون جنت. علی میری قبر پہ آتے جاتے رہنا، مجھے یاد آیا کرے گی تمہاری، کبھی چہرہ دکھا دیا کرنا. اور اگلی بات جو کہیں کہا علی نکاح کرو گے؟ کہتی کہ سنو تم ہفتے کی 6 راتیں اپنی بیوی کے ساتھ گزارنا، 1 رات ہفتے میں میرے بچوں کے ساتھ گزار لیا کرنا. میرے حسن حسین بڑے چھوٹے ہیں، یہ ماں ہوتی ہے. علی کبھی حکم نہ دینا، میں نے آج تک حسین کو کبھی حکم نہ دیا، چھوٹے ہیں میرے بغیر کیسے رہیں گے. علی میں ماں ہوں ان کی، مجھے فکر کھائے جا رہی ہے، میرے بیٹوں کو میرے بعد دکھ نہ ہونے دینا. او یار یہ ماں ہوتی ہے، جاتے جاتے کہہ رہی ہے علی میرے بچوں کو دکھ نہ دیا جائے. اگلی بات کہی تھی علی سنو زینب ہے نا بڑی حیا والی ہے، زینب بڑی حیا والی ہے. علی دن کے اجالے میں کم آنا گھر میں. کہا کیوں؟ کہ رات کے اندھیرے میں آیا کرنا. آج بھی جب تم سامنے آتے ہو نا تو زینب میری پیچھے چھپ جاتی ہے، اگر میرے بعد تم آؤ گے تو زینب کس کے پیچھے چھپے گی؟ کہا حیا والی بیٹی ہے میری. علی کبھی دن کے اجالے میں بغیر بولے گھر میں نہ آنا. میری فاطمہ میری زینب بڑی پردے والی بیٹی ہے. حالانکہ شریعت میں بیاہ بیٹی کا کوئی پردہ نہیں ہے، لیکن حیا اور غیرت بھی ایک چیز ہوتی ہے. کتنی بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں کہ باپ کے سامنے آنکھیں نہیں اٹھا پاتی، اور کتنی ایسی بے غیرت ہوتی ہے جو ننگی شادیوں میں نظر آتی ہے. تو کیا رشتے ٹوٹ گئے؟ کیا حکم بدل گیا؟ نہیں، یہ تو خون خون کی بات ہے. جس زینب کی تربیت فاطمہ نے کی ہو، بتاؤ وہ زینب کتنی آیا والی. آتا ذرا دن میں آنا نا تو کھانس کے آنا، میری زینب بڑی حیا والی ہے. اور فرمانے لگی سنو علی جی، فرمایا بچوں سے دور نہ رہنا. ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی، ادھر شہزادے حضور کے روزے پہ ہیں. اتنے میں نورانی چہرہ نظر آیا. شہزادوں سے کہا شہزادوں کیا کر رہے ہو؟ کہا کیوں؟ نانا کو سلام کرنے آئے ہیں. ماں نے بھیجا. کہا جلدی گھر چلے جاؤ. کہا کیوں؟ کہا ماں کچھ دیر کی مہمان ہے. جب اتنا سنا نہ کہا تم کون ہو؟ کہا مجھے ابراہیم خلیل اللہ کہا جاتا ہے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا میں نہیں بلکہ سارے نبی خاتون جنت کی روح کا استقبال کرنے کے لیے آئے ہوئے. اتنا سنا شہزادے چھوڑ گئے. جیسی گھر پہنچے ادھر معاملہ یہ تھا، کہتے ہیں علی انتقال ہو جائے نا تو میرے پردے کا خاص خیال رکھنا. علی مجھے اپنے رب سے کچھ باتیں کرنی ہے. علی اب تم جاؤ. خاتون جنت اندر گئی. علی کہتے میں نے فاطمہ کو سجدے میں جاتے دیکھا بس. کہتے میں باہر آ گیا، ایک آواز آ رہی تھی یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. کا یہ آواز آ لگی تھی. کہتے کیا ہوا؟ کہ میں نے سنا فاطمہ کہہ لگی تھی اللہ مجھے آیاتی ہے جبریل سے بھی، اس لیے ملک الموت کو نہ بھیجنا، تیرا فیصلہ تیری مرضی. لیکن فاطمہ یہ چاہتی ہے کہ فاطمہ کی روح اپنے دست قدرت سے خود تو نکالے تاکہ فاطمہ کی حیا بھی باقی رہ جائے، مصطفیٰ کی شریعت بھی باقی. اللہ بھائی ماں کا کردار دیکھے. بیٹے آئے تب تک ماں کا انتقال ہو چکا تھا. شہزادوں نے قدموں میں سر رکھا، مولا کائنات نے سینے سے لگایا. تاریخ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے. ماں باپ کا رشتہ آخری سانس تک نہیں ٹوٹتا. ہم تو سارے کربلا والے لوگ ہیں.
ساری کربلا والے لوگ. میرا حسین جب کربلا جا رہا تھا نا تب بھی ماں کے مزار پہ آ کے کہا تھا امی حسین جا رہا ہے, امی حسین جا رہا ہے, امی دعائیں نہیں دے گی. خاتون جنت کی قبر انور سے آواز آئی تھی شہزادے تمہیں کیا لگتا ہے میں ماں ہوں کیا مجھے پتا نہیں ہے؟ حسین تو چل, تو کربلا بعد میں پہنچے گا, تیری ماں فاطمہ تجھ سے پہلے کربلا آ جائے. اور گواہ ہے تاریخ علی اکبر نے جسے روتے ہوئے دیکھا تھا کوئی پردیسی نہیں تھا, کوئی اجنبی نہیں تھا. مولا حسین نے کہا تھا علی اکبر جسے تم دیکھ کے آ رہے وہ میری ماں فاطمہ زہرا ہے. تو ماں کے رشتے اولاد سے آخری سانس تک نہیں ٹوٹتے, آخری سانس تک نہیں ٹوٹتے. دوسری بات ایک اور کہی تھی حضرت علی کی مثال کے حوالے سے, وہ انشاءاللہ پھر ہو جائے. آپ سے بس اتنی گزارش ہے, اللہ بیٹا دے تب بھی رب کا شکر ادا کرنا ہے, بیٹی دے تب بھی رب کا شکر ادا کرنا ہے. یہ میں نے بیٹوں سے اور بیٹوں کے حوالے سے بات کی, 4 باتیں بیٹی کے حوالے سے بھی کہہ جاؤں تاکہ خدیجہ فاطمہ کا بھی دنیا میں آنے کا مقصد اور ان کی آنے کی برکت سے یہ بات ہمارے اور آپ کے بیچ ہو جائے. میں نے کہا تھا بیٹا نعمت ہوتا ہے, بیٹی گھڑی نہ دیکھ بھئی اتنا لمبا ٹائم نہیں لوں گا, میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا. میرا اپنا مزاج ہے کہ میں اتنی دیر بات کرتا ہوں جتنی دیر لوگ سن لیں, ہے نا. ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے, باقی تو سارے لوگ اچھے ہیں, اللہ سب کو سلامت رکھے. جس نے گھڑی دیکھی اس نے بھی ہمیں وقت کی قیمت بتائی ہے, ہم جانتے ہیں یہ بھی اچھی بات ہے. بس آخری بات میں نے کہا تھا بیٹا نعمت ہوتا ہے, بیٹی بیٹی زور سے بول دو بیٹی. اتنی سستی سے کیوں بول رہے ہیں؟ بیٹا نعمت ہوتا ہے, بیٹی چائے پی کے بھی گرمائی نہیں آئے گی تو پھر کیا پیو گے؟ ہاں ماشاءاللہ, جو پی رہے وہ تو بول ہی نہیں رہے, جسے ملے یوں وہ کرے کیوں, ہے نا. لیکن مسئلہ کوئی نہیں ہے, کھاتے ہیں تیرے در کا. محفل تو سجائیے نا فاروق بھائی نے, لنگر تو سارا ہی مدینے والے کا, لنگر تو سارا حضور کا ہی ہے نا. وہ ان کی مرضی ہے کس کی جیب سے کہاں چالو کریں گے, یہ تو حضور کا فیصلہ ہے نا. ہم تو یہی کہیں گے تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. تو بیٹا نعمت ہوتا ہے, بیٹی بیٹی رحمت ہوتی ہے. جب بیٹا آتا ہے اللہ فرماتا جا اپنے لیے بھی کمائیے اور اپنے ابا کے لیے, لیکن جب بیٹی آتی ہے تو ساتھ میں رب کا پیغام لاتی ہے. جب بیٹی آتی ہے رب فرماتا جا ماں باپ سے میرا سلام بھی کہنا اور یہ خوشخبری بھی لے کے جا کہ تو آ گئی ہے نا, تو باپ سے کہنا تھکنے کی ضرورت نہیں ہے, ابا اپنا بھی رزق لائی ہوں ساتھ میں تیرا بھی لے کے آئی ہوں. یہ پیغام بیٹی لے کے آتی ہے. فرمایا گیا بیٹی آتی ہے تو اللہ فرماتا میں تیری بھی روزی کا انتظام کروں گا اور تیرے صدقے میں تیرے ماں باپ کی روزی کا بھی انتظام. گارنٹی ہے جس گھر میں بیٹی آتی ہے اس گھر کے مرد کی کمائی بڑھ جاتی ہے. ہاں کمائی بڑھ جاتی ہے جس گھر میں بیٹی آتی ہے, اس لیے کہ اس گھر میں خدا کا سلام آ جاتا ہے جس میں بیٹی آتی ہے. اور کہہ رہے ہیں بڑی دعائیں مانگی ہیں, پہلا بیٹا ہو جاتا ہے. مانگ پہلے جوتا مارنے والا منہ پہ. فرق ہوتا ہے حضرت, امیر کی بیٹی ہو یا غریب کی بیٹی ہو, عالم کی بیٹی ہو جاہل کی بیٹی ہو, جاؤ یہ فرق سب میں دیکھ لینا. بیٹے کا شوق پورا نہ کرو, گریبان پکڑ کے کھڑا ہوتا جوتا وہی پہنوں گا جو اس کے بیٹے نے پہنا ہے. لیکن جاؤ کبھی عید میں کسی غریب کی دیوار سے کان لگاؤ, ابا کہتا بیٹی نئے کپڑے نہیں بنائے تو نے, وہ کہتی ابا پچھلی عید کو تو بنائے تھے نا, پرہیز کر لوں گی انہی کپڑوں میں عید ہو جائے گی. اس لیے کہ بیٹیاں باپ کے پسینے کا مطلب سمجھتی ہیں اور بیٹے باپ کی تھکن کا مطلب نہیں سمجھتے. یہ فرق ہوتا ہے. اللہ سے بیٹیاں مانگا کرو. محبوب علیہ السلام نے فرمایا جس کو خدا نے 3 بیٹیاں دی اس نے ان کو پالا پوسا عزت سے رخصت کر دیا, کہتے جاؤ اسے جنت کی ضمانت میں دے رہا ہوں. لیکن پالنا پوسنا یہ رخصت کرنا بھی ذرا 3 ہے, سن لیں. اس میں بھی 3 چیزیں لازم ہے. خالی پیدا ہو کر کے اس کو مطلب ہیرون بنا کے بازاروں میں گھما کے شادی کر دیا نہ جنتی,
शिकल पे थप्पड़ पड़ेंगे। इसके भी उसूल है। कुछ फरमाया गया बच्चों का हक होता है, फरमाया गया 3 काम करने। जब बेटी पैदा हो पहला हक ये कि उसे अच्छा नाम दो, नाम अच्छा दो। किसी ने कहा नाम अच्छा क्या है? कोई कहता साबिया, कोई कहता सानिया, कोई कुछ कहता, कोई कुछ कहता। महबूब तुम बताओ अच्छा नाम क्या? फरमाया जो मेरी बेटी के नाम पे बेटी का नाम रखेगा, अल्लाह मेरी बेटी के साथ उसकी बेटी को जन्नत अता फरमाए। क्या नाम? फरमाया बेटी का नाम मेरी फातिमा के नाम पे रखो। अच्छा नाम तो था, फातिमा रखते, लेकिन सानिया क्यों? क्रिकेटर बनाओगे? क्या इरादा है? बेटी का नाम खातून जन्नत के नाम पे रखना, ये पहला हक था। अगर आपने कर दिया पूरा तो मुबारकबाद के मुस्तहिक है। और अगर नहीं रखा आपने अच्छा नाम, अच्छे से मुराद या तो खातून जन्नत के नाम पे हो या नेक बेटियों के नाम पे है। नेक बेटियों के नाम पे रखो, मैमूना रखो, ज़ैनब रखो, फलीमा रखो, खदीजा रखो, ये सारी नेकों के नाम है। ये सारे अच्छे रखने थे, सारे अच्छे। अब तो मुझे पता नहीं, एक कह रहा नाम बता, माना पूछना मौलाना, मैंने बता क्या बेटी का नाम मैंने अना रखा, इसका क्या मतलब है? मैंने इसका मतलब तो बेड़ा ही गर्क कर देगा। मैं बोला क्या मतलब? मैंने कहा वो किसी ने कहा था ना कि भाई मैं कुछ बनना चाहता हूँ, तो सामने वाले ने कहा खाली मैं हटा दे सब कुछ बन जाएगा। ये मैं जो आ गया ना मैं, और ये कहते हैं अना लेके डूब गई, तो उसने बेटी का ही नाम अना रखा। एक तो कह रहा मैंने बेटी का नाम इंशा रखा, क्योंकि कुरान में नाम इंशा। एक मंतशा रखे पड़ा, ये भी कुरान में। अरे अल्लाह के बंदे पूछ तो ले, मंतशा क्या है, इंशा क्या है? हाँ, लोंडे का नाम खन्नास रख दिया, कहना है तो कुरान में, तो फिर क्या करोगे? इसलिए पूछ पाछ के रख लिया करो। इब्लीस भी है कुरान में, तो ये तो बहुत हो गए अगर। हाँ, मुशरिकीन मुजरिमीन है एक, ये इन चीजों से पूछ के नाम रखा करो। पूछ के। तो पहला हक क्या है? नाम अच्छा रखना। पहला हक क्या है? बेटी का नाम अच्छा रखना, नाम अच्छा रखना। दूसरा हक ये है कि उसे इस्लामी तालीम और तरबियत दी जाए। ये दूसरा हक है, इस्लामी तालीम और तरबियत। इस्लामी तालीम क्या है? तालीम ये है उसे दीन सिखाओ। तरबियत क्या है? उसे कनीज़े फातिमा ज़हरा बनाओ, है कि उसके सर से दुपट्टा ना उतरने देना। एक दिन सैयदा ज़ैनब कुरान पढ़ रही, धोखे से दुपट्टा सरकने लगा। खातून जन्नत कोई काम कर रही थी, नजर पड़ गई, तोड़ गई। तोड़ के जाके बेटी का दुपट्टा ऐसे संभाला जैसे कोई गिर रहा हो और हाथ पकड़ा। अम्मी क्या बात? कहा बेटी तेरा दुपट्टा सरक रहा था, तवज्जो काम में थी, मैं तोड़ आई। अम्मी तो कट्टे के लिए करना, इसे बेटी सिर्फ दुपट्टा न समझना, इसे अल्लाह ने नस्लों की इज्जत बनाया है। ये कपड़ा ही नहीं है, ये नस्लों की इज्जत है। तो ये भी लाजिम है बेटियों को बाहया बनाना। ठीक है ना? 2 हक हो गए। क्या? पहला सलामत रहे, नाम। दूसरा तालीम और तरबियत इस्लामी देनी है। अब तीसरी है कि उसका इज्जत से निकाह करना। उसके बाद फिर महबूब की खुशखबरी तुम्हारे लिए। जब नबी ने कहा 3 वाला जन्नती है, तो 2 वाला खड़ा हो गया। हुजूर 3 वाला जन्नती, मुझ पे तो 2 ही है। आका मैं नहीं जाऊंगा। हुजूर ने फरमाया रब के खजानों में कभी कोई नहीं है, 3 वाला जन्नती है तो जा, 2 वाला भी जन्नती है। फिर 1 वाला खड़ा हो गया, हुजूर 3 वाला भी जन्नती, 2 वाला भी जन्नती, मुझ पे तो 1 है। आका मैं, हुजूर ने फरमाया खजाने कम थोड़े हैं। फरमाया 3 वाला भी जन्नती, 2 वाला भी जन्नती, जिस पे 1 है वो भी जन्नती है। फिर वो बंदा खड़ा हुआ जिस पे बेटी नहीं थी। आका हम तो रह गए ना, हम पे तो बेटी नहीं। महबूब फरमाते परेशान क्यों होता जिस पे बेटी ना हो? बेटी की तमन्ना लेके मर जाना। तो फरमाते हाथ पकड़ के मैं जन्नत में दाखिल करूंगा। बेटी की तमन्ना भी बरकत वाली।
बेटी आए कितनी बड़ी बरकत, जिसकी तमन्ना इतनी बरकत वाली है। अल्लाह से बेटियां मांगा करो, इसलिए कि बेटियां बाप की हमदर्द होती है, बेटियां बाप की गमगुसार होती है, बेटियां बाप के अंतक रास्तों में चलने वाली साथी होती है, बेटियां बाप की तन्हाई की साथी होती है, बेटियां बाप के दुखों की साथी होती है। जब बेटे साथ छोड़ देते हैं तब बेटियां कंधे पे हाथ रख के कहती हैं अब्बा डरने की बात नहीं, अभी बेटी जिंदा है। कितने बेटे जब धक्का देते हैं तब बेटियां संभालती है, उसके बाद बाप कहता है आज ये मेरी बेटी नहीं, इसने बेटा होने का हक अदा कर दिया है। ओ लोगों, खुदा के वास्ते याद रखना, अगर घर में बरकतें ना हो, अगर अजाब उतर आया हो, अगर घर से बरकतें रूठ गई हो, मत जाना तावीज लेने के लिए, मत जाना टोरी लेने। बेटी छोटी हो या बड़ी हो, बेटी ना हो तो बहन लेना, बहन ना हो तो माँ को बैठाना, कोई भी औरत साथ हो घर के अंदर उसे इज्जत से आगे बैठा और पिछोली फैला और कह अल्लाह इस बेटी के सदके में बरकत दे। यकीन कहता है हाथ नीचे बाद में आएंगे, खुदा की रहमतें पहले उतार। हाँ, अल्लाह जब राजी होता है मेहमान भेजता है और राजी होता है, बारिश भेजता है बहुत ज्यादा राजी होता है, बेटी नहीं देता है, बेटी दे देता है। कुछ जाहिर का में देखो तो बेटी बेटी है, इसमें बेटा है ही ना, बेटा है ही ना। खातून जन्नत तशरीफ लाई दुनिया में, हुजूर की चच्ची आई, ओ गर्दन झुका के खड़ी हो गई, मेरे हुजूर ने फरमाया खैर तो है ना चच्ची, खैर तो है ना? तो अर्ज करती है जी फिर उदास क्यों है? का तमन्ना थी अल्लाह आपको चौथा बेटा दे देता, मैं खुशखबरी देती मुझे इनाम मिलता। मेरे महबूब अपनी जगह से उठ के खड़े हुए, कहा फिर कहा बेटी आई है चौथी। हुजूर ने मुस्कुरा के कहा बेटे वाले क्या देंगे, आज तो बेटी वाला तुझे दे रहा है। कहा चच्ची जा, तूने मेरी फातिमा की खुशखबरी दी है, मैं तुझे जन्नत की खुशखबरी दे रहा हूं। खातून जन्नत का नाम आए तो दिल झुक जाते, दिल बहुत बड़ा नाम है खातून जन्नत का, बहुत बड़ा नाम है। लेते हुए जबान ऐसे लगता है कि जबान ने कितना बड़ा वजन उठाया है, बहुत बड़ी जात खातून जन्नत। अगर बेटियां बोझ होती हैं, महबूब के आंगन में 4 फूल कभी न खिलाता और फिर रंग अलग अलग, रंग अलग अलग। हर बेटी की कुर्बानियां हुजूर के दीन के लिए है, ये मत समझना सिर्फ खातून जन्नत की कुर्बानी है। हजरत खदीजा, हजरत ज़ैनब, उम्मे कुलसूम, ये हुजूर की जो बेटियां ना, इनकी बड़ी बड़ी कुर्बानियां, हुजूर की बेटियों की कुर्बानियां। तो हजरत ज़ैनब की कुर्बानी आप देखिए, है ना, बड़ी कुर्बानी, बड़ी कुर्बानी, जिन्होंने तमाचे दीन के लिए खाए। लेकिन फर्क जानते हो खातून जन्नत का इतना तज़किरा क्यों है? उसकी वजह यह है कि इन्होंने सबसे ज्यादा हुजूर का साथ पाया है, सबसे ज्यादा हुजूर का साथ इन्होंने पाया है, सबसे ज्यादा हुजूर के साथ नहीं है और सबसे ज्यादा मोहब्बत हुजूर से करती है खातून जन्नत। आज भी जाओ गारंटी है, फरमाया गया जिस पे औलाद ना हो, मुहर्रम की तारीखों में खातून जन्नत का वसीला दे के बच्चे मांगे, अल्लाह खातून जन्नत के सदक़े में औलाद अता फरमा देता है। इतना वजन है आज भी नाम किया और अल्लाह ने बड़ी इज्जतें इतनी बख्शी है। मैदान क़यामत होगा, सब ना अपनी अपनी में पड़े होंगे, ऐलान हो जाएगा, गर्दनें झुका लो साहब। क्यों? नबी की फातिमा खुदसरात से गुजरने वाली है और अकेली नहीं गुजरेगी, 70,000 हूरों के झुरमुट में गुजरेगी। तब गर्दनें नीची कर दी जाएंगी, तब नजरें सबकी नीची कर दी जाएंगी। हाँ, रुतबे सबके अपनी जगह है, लेकिन नबी की फातिमा अपनी जगह है। खुदा का हो जाता है, खुदा उसका हो जाता है ना। तो कोशिश ये करें, दुआएं मांगे अल्लाह बेटे भी मांगो, आपका हक है, लेकिन बेटियां भी मांगे, इसलिए कि बेटे जायदाद के वारिस होते हैं, बेटियां बाप के प्यार की वारिस होती हैं। हाँ, बेटियां बाप के प्यार की वारिस होती हैं। जनाजे पे देखो, आखिरी बात है ना, आखिरी बात कर रहा हूँ, जनाजे पे आप देख लेना, अब्बा मर जाए तो बेटा 2-4 मिनट रोक के इधर उधर लग जाता है, लेकिन मैंने आज तक बेटियों को जनाजे से उठते हुए नहीं देखा। वो बैठी रहती है, पूरी रात बैठी रहती है, बाप के जनाजे में पूरी रात बैठी रहती है, उनसे कुछ रोटी क्यों नहीं, कहती है बस चंद देर लम्हों का मेहमान है ये चेहरा, फिर दोबारा नजर नहीं आएगा। वो कभी बाप के जनाजे से उठती नहीं जब तक बाप का जनाजा न चला जाए। इसलिए अल्लाह से सच्चा राज हमदर्द मांगो, साथ में बेटी मांगो, बेटी मांगो। फरमाया गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मी काफ़ा, ईमान वालों पूरे पूरे इस में दाखिल हो जाओ। अल्लाह बेटा दे, ये बेटी दे, डीजे नहीं बजाना है, तमाशे नहीं करने, नाच गाने नहीं करने। अल्लाह ने इनाम किया तो बातें अल्लाह उसके रसूल की होनी चाहिए।
اس کا دین آگے بڑھے. یہ اس لیے محفلیں کی جاتی ہے. مولا کریم ان دونوں بچے اور بچی کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے اور اللہ ان دونوں بچوں کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. خاصیت کے ساتھ ہمارے فاروق بھائی اللہ ان کی نسلوں میں بیٹوں کو غلام علی بنائے, بیٹیوں کو کنیز فاطمہ زہرا بنائے. مولا کریم جتنے آئے ہیں سب کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے, بچوں ہوئے غلط ان کو معاف فرمائے. رب کائنات زندگی نے دیا ساتھ پھروں کی ملاقات چمن رہا, بھول کے لیں گے, زندگی رہی پھر ملیں گے. مسافر ہم بھی مسافر ہو تم بھی, کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی. فقیران آئے صدا کر چلے, سدا خوش رہو, یہ دعا کر چلے. سارے لوگ کلمہ شریف پڑھ لیجئے, لا الہ الا اللہ.